बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इस वीडियो में हम मश्क नंबर 2 को हल करेंगे। मश्क नंबर 1 को हमने हल किया है। अगर उस वीडियो को आप देखना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मौजूद है, आप उसको भी देख सकते हैं। सवाल नंबर 1 है, मौलाना हाली के ख़याल में शायरी में सबसे ज़्यादा ज़ख़ीरा अल्फाज मीर अनीस के पास है। शोखी तहरीर सैयद मोहम्मद जाफ़री की ज़रीफ़ाना शायरी का मजमूआ है। खुदा बख्शे बहुत सी खूबियाँ थी मरने वाले में, इसमें अकबर का इशारा सर सैयद की तरफ है। बेनुकत शायरी से मुराद जिसमें नुक्ता ना आए, यानी लेकिन गुमान और शायद जॉन एलिया के मजमूए हैं। गुलाबी उर्दू के साथ मुल्ला रमोज़ी नाम जहन में आता है। आब हयात को 5 अदवार में तकसीम किया जाता है। आब हयात का सन इशात 1880 है। आतिश ज़ेरपा बानो कुदसिया का नावल है। मालिक राम ने इकबाल को गालिब का मानवी फर्जंद कहा। शोरिश काश्मीरी ने इकबाल के अक़वाल फैज़ान इकबाल के नाम से जमा किए। हफीज़ जलंधरी के नगमा का दिबाचा पितरस बुखारी ने लिखा था। रियायत लफ्सी के हवाले से बड़ा नाम अमानत अली लखनवी है। तज़क बाबरी के वक़ाए बाबरी और बाबरनामा नामों से भी याद किया जाता है। उर्दू मरहटी की सगी बहन है, डॉक्टर सुहेल बुखारी ने कहा था। गालिब फ़ारसी शायर बैदल को असाए खिज़र कहते थे। मुग़ल दरबार से सबसे पहले मुल्क शोरा का खिताब गज़ाली मशहदी को मिला था। रईसुल अहरार मौलाना मोहम्मद अली जौहर को कहा जाता है। मौलाना मोहम्मद अली जौहर और मौलाना शौकत अली को अली बिरादरान कहा जाता है। रिसाला कलंदरी इस्माइल मेरठी की तख्लीक है। आइन अकबरी अबुल फ़ज़ल की किताब है। शाहनामा ईरान फिरदौसी ने लिखा था। रिसाला इक़दार शबनम रुमानी ने निकाला था। मौलाना शिबली के बकौल इब्दाल की मिसाल नज़ीर अकबर आबादी है। मखज़न के मुताबिक इकबाल रोमानवी शायरी के और अबुल कलाम नसर के बानी हैं। हयात सादी का सन इशात 1886 है। फैज़ के बारे में मशहूर है कि अल्फाज उनके ग़ुलाम और तशबीहात कनीज़ें हैं उनके। वाजिद अली शाह ने तवाइफ अमराओ को हज़रत महल का खिताब दिया था। हज़रत महल बरजीस की माँ थी। उर्दू के इब्तदाई नशोनुमा में सूफिया कराम का हिस्सा मौलवी अब्दुल हक की किताब है। उर्दू की पहली लुगत फ़ाल ने मुरतब की है। ये बाज़ी इश्क की बाज़ी है, फ़रखंदा बुखारी की खुद नोश्त है। अनवर मसूद फ़ारसी ज़बान के उस्ताद थे। दरे मुराद से मुराद खाके करबला है। दाओ दिलो हार इशफ़ाक़ अहमद का किरदार है। मज़ार इकबाल का डिज़ाइन नवाब ज़ैन यार जंग बहादुर ने बनाया था। दहली की चंद अजीब हस्तियाँ अशरफ सबूही की तसनीफ़ है। 1857 में दहली कॉलेज के प्रिंसिपल टेलर कत्ल हुए थे। एच टेलर के कत्ल की पादाश में मोहम्मद बाकिर और सहबाई को फांसी हुई। शेफ्ता के फ़र्जंद नवाब अली ख़ान रश्की गालिब के शागिर्द रहे हैं। नावल गुरेज़ का मौजू जंग अज़ीम का सानिया है।
اردو میں مرثیہ کا پہلا دیوان سودا نے مرتب کیا۔ ناسخ کو اپنے چچا نے زہر دیا تھا۔ تار عنکبوت الطاف فاطمہ کی تصنیف ہے۔ داستان در داستان وحیدہ نسیم کی تصنیف ہے۔ امیر مینائی کو ملک و شعراء کا خطاب نواب کلب علی خان نے دیا تھا۔ دیوان سنگھ کو مفتون خواجہ حسن نظامی نے کہا تھا۔ میں مٹی کی مورت ہوں فہمیدہ ریاض کی تصنیف ہے۔ پوشیدہ میری خاک میں ڈاکٹر رفیع الدین ہاشمی کی تصنیف ہے۔ آگ میں پھول حمایت علی شاعر کی تصنیف ہے۔ لمحوں کی خوشبو ڈاکٹر تنویر علوی کی تصنیف ہے۔ برف کی ناؤ مظفر وارثی کی تصنیف ہے۔ پاکستان کا سب سے بڑا ادبی ایوارڈ کمال فن ایوارڈ ہے۔ ڈپٹی نذیر احمد نے ریاست حیدرآباد سے غیور جنگ خطاب لینے سے انکار کر دیا تھا۔ 1910 میں پنجاب یونیورسٹی نے ڈپٹی نذیر احمد کو LLD کی ڈگری دی تھی۔ سوال نمبر 57 ہے، تاریخ ہندوستان 10 جلدوں میں مولوی ذکاء اللہ نے لکھی تھی۔ علامہ اقبال نے نادر شاہ درانی کو درویش خطاب دیا تھا۔ علامہ اقبال کی مشہور نظم بڈھے بلوچ کی نصیحت ارمغان حجاز میں ہے۔ اقبال نے ذوق و شوق کے اشعار فلسطین میں پڑھے۔ علامہ اقبال کی کتاب جاوید نامہ فارسی زبان میں ہے۔ بانگ درا 3 حصوں پر مشتمل ہے۔ علامہ اقبال کی آخری نظم حضرت انسان ہے۔ شکریہ یورپ اور موج زمزم آغا حشر کشمیری کی نظمیں ہیں۔ نظم کنارہ رادی تلوق چند محروم نے لکھی ہے۔ بحر الفساد نجم الغنی کی کتاب ہے۔ تصحیب البلاغت محمد سجاد مرزا بیگ کی تصنیف ہے۔ مکتوبات حالی کو خواجہ سجاد حسین نے مرتب کیا تھا۔ مولانا حالی کی کتاب اصول فارسی میں 5 ابواب ہیں۔ مولانا حالی کی بیوی کا نام اسلام النساء ہے۔ مولانا حالی کے بیٹے کا نام خواجہ سجاد حسین ہے۔ حالی کی نظم مبارک باد میں قومی شاعری کی نشاندہی ڈاکٹر غلام مصطفیٰ خان نے کی ہے۔ مسدس سے حالی کو فن شاعری کی جدید تاریخ سر سید احمد خان نے قرار دیا تھا۔ مسدس حالی کا سن اشاعت 1879 ہے۔ یہ سچ ہے کہ کسی قوم کے مہذب ہونے اس قوم کے مذہب کا بڑا دخل ہے۔ سر سید کا یہ قول ہے۔ کوسچن نمبر 87 ہے، عربی زبان میں تہذیب الاخلاق کے نام سے کتاب ابو علی مسکوہ نے لکھی ہے۔ اکبر اللہ آبادی سن 1888 میں قیم مقام جج بنے تھے۔ اکبر اللہ آبادی سن 1894 میں سول جج بنے تھے۔ اکبر اللہ آبادی نے 2 شادیاں کی تھیں۔ نوابی دربار کے نام سے ڈرامہ نواب سید محمد آزاد نے لکھا تھا۔ معاونین عود پنچ ڈاکٹر مصباح الحق کیسر کی تصنیف ہے۔ مثنوی نیرنگ خیال ستم ظریف نے لکھی ہے۔ کوسچن نمبر ہے 94، اردو زبان کا پہلا لغت غرائب اللغات عبدالواسع بانسوی نے مرتب کیا ہے۔ لغت نو ادرا الفاظ سراج الدین آرزو نے مرتب کیا ہے۔ آب ارغوانی سے مراد سرخ پانی یعنی شراب ہے۔ معنی پرور سے مراد ہے ماہر انشا پرداز۔ نمیکا سے مراد خط نوشتہ تحریر ہے۔ نوبت بنوبت سے مراد باری باری۔ کوسچن نمبر
100 مسنگ ہے، اس وجہ سے سوری۔ نیکسٹ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔